अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक है। इतना बड़ा जलसा हो रहा है इनकी पाबंदियों के बावजूद। आप देखें देखें मैं मौजूद हूँ यहाँ पर। अब मेरे ख्याल ये में तो किसी आदमी के आने की, मजीद आने की गुंजाइश ही नहीं है। इतनी बड़ा ये हो गया है, पंडाल भर गए हैं। वो कह रहा है कि ये इंडिपेंडेंट एक नुमाइंदा कि यहाँ पे मजीद गुंजाइश ही नहीं है। इतने ज़्यादा लोग इकट्ठे हो गए हैं यहाँ पे। काफिला इस वक्त चौक सरायके की जानिब रवा दवा है और कारकुनान अपने कायदीन का इंतजार कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया आपका अमीर अब्बासी, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। अभी ये बहुत बड़ा जलसा आज होने जा रहा है और इसकी रैली भी बहुत बड़ी थी। तमाम तर रुकावटों के बावजूद दोस्तों, तमाम तर रुकावटों के बावजूद मैंने आज इसलिए एक वीडियो बनाई थी कि ये जो पीटीएम जितने काम कर रही है ना, आप इसमें से कीड़े ना निकालें। कितनी एफआईआरें हो रही हैं, कितनी गिरफ्तारियां हो रही हैं, कितने रास्ते रोके जा रहे हैं। और अभी से ये जनाब शहबाज गिल वगैरह, ये देखें, ये शहबाज गिल और शेख रशीद और मुराद सईद बारी बारी टीवी पे आ रहे हैं ताकि इनकी कवरेज कम से कम दिखाई जाए। ये इनका पुराना तरीका है कि जब भी पीटीएम का कोई जलसा होता है, नून लीग का जलसा होता है, तो ये बारी बारी शिबली फराज, निक्के दाबा और ये फफे कुटनी और मासी मुसीबती, ये सारे आ जाते हैं ताकि टीवी वाले इनको जो है ना वो टाइम हमारे ऊपर लगाएं, इनको कम से कम दें। आज कोई 1.5-2 घंटे की प्रेस कॉन्फ्रेंस मुराद सईद ने की है अभी रैली के दौरान, और ये नहीं दिखा रहा है। मैं आपको ये बताता हूँ, ये सिर्फ झलकियाँ दिखा रहे हैं। ये देखें, इस वक्त ये जियो टीवी लगा हुआ है। ये अपने इश्तिहार वगैरह इनको जो मिले हैं ना नए, मैंने कल एक वीडियो बनाई थी, वो दिखा रहे हैं। जबकि इमरान खान का ये कैसे दिखाते थे, ज़रा याद करो तुम। एक एक मिनट, यकीन करें, एक एक मिनट अब इमरान खान सो रहा है, अब इमरान खान जाग रहा है, अब फलाना मिलने आया है, अब फलाना म्यूज़िक लगा है, फलाना, एक एक मिनट ज़रा दिखाएं। एक जलसे की भरपूर कवरेज करें, फिर देखें इनको जो है ना लोगों की किस तरह वो राय बनती है। लेकिन ये देर आयत दुरुस्त आयत वाली बात होगी। ये जितनी मर्जी रुकावटें डाल लें, ये अब इस चीज़ तहरीक को नहीं रोक सकते। ये अवाम की तहरीक है, ये महंगाई के ख़िलाफ़ तहरीक है, ये नाअहलों के ख़िलाफ़ तहरीक है, ये सेलेक्टेड के ख़िलाफ़ तहरीक है, ये तहरीक नालैकों के ख़िलाफ़ तहरीक है। ये किराए के तर्जमान इसको कवर कर सकते हैं। मीडिया जो है ना इधर कर रहा है, लेकिन आप सोशल मीडिया पे देखें ज़रा क्या हो रहा है। वहाँ पे जितना बड़ी ग्राउंड है या वो चौक है सरायकी वगैरह, वहाँ पे अभी दोनों जुलूस वहाँ नहीं पहुँचे। अभी दोनों जुलूस, ना मरियम का ना मौलाना फजल रहमान का नहीं पहुँचा। तो ये सारे कह रहे हैं कि जी वहाँ अब जगह ही नहीं है, किधर से आएंगे, अवाम जगह ही नहीं है। तो ये समझ लें कि पूरे बहावलपुर ही आज जलसा बना हुआ है, जलसा का बना हुआ है। तो ये अवामी मैंडेट है, इसको ये हुकूमत पहचाने, ज़िद में ना आए, ये पहचाने कि ये अवाम की क्या आवाज़ है, उसको पहचाने और इस्तीफ़ा दे। इमरान खान अपनी पुरानी क्लिप्स देखो कि इतने से भी लोग मुझे कहेंगे ना कि इमरान इस्तीफ़ा दो, तो मुझ में इतनी गैरत है, इतनी भी नहीं है। यही तो मैं कहता हूँ ना यार, मेरे ग्राइयाँ, इतनी भी नहीं है आपके अंदर, इतनी भी नहीं है। अभी वो अशरफ ताहिरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है। हर वज़ीर ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है। मैं आपको ये बता दूं, पुराने मसले निकाल के भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है। ठीक, ये इनकी घबराहट है, ये इनकी घबराहट है। बगावत के मुकदमे कर रहे हैं, सारा कुछ कर रहे हैं। पीटीएम में जी इख्तलाफ हो गया है, ये प्रोपेगंडे कर रहे हैं, रात दिन उनकी वो सारी चीज़ें दिखा रहे हैं। अब दिखाओ ना, वो रैली दिखाओ जो निकली हुई है। इस वक्त जो हज़ारों लोग निकले हुए हैं वो दिखाओ, हिम्मत करो। हम कोशिश करते हैं, लेकिन फिर ये इनके ऐड चल रहे हैं, देख लें, टीवियों के ऐड चल रहे हैं सारे, कोई चैनल नहीं दिखा रहा। मैं दोबारा चेक करके बताता हूँ आपको। मौलाना साहब भी यहाँ कर रहे हैं। मौलाना साहब कह रहे हैं हमने इस्तीफ़े लाजमी देने हैं, हमने अपना हिसाब से करना है। हाँ, इस्लामाबाद इमरान खान के बाप की जागीर नहीं है कि वो इसके ऊपर कब्ज़ा कर ले। ये अवाम का है। अवाम ने वोट किसी को दिए हैं डब्बे में से, और निकले किसी के हैं। तू ख्याल है किसी और का, तुझे सोचता कोई और है। कहता यार मैं तो उधरों इस्तीफ़ा दे के आया सा,
تو نکلا دوسرے پاسوں میں. ایک وہ مجھے بچپن کی ایک چیز یاد آ رہی ہے کہ وہ ایک آدمی نے نا 3 ٹافیاں چرا لیں. 3 ٹافیاں دکاندار کی چرا لیں. ٹھیک ہے. تو وہ دکاندار ایک لڑکے نے دوسرے نے دیکھ لی کہ اس نے 3 ٹافیاں چرا کے جیب میں ڈالی ہیں. ابھی ادھر ہی کھڑا تھا دکان پہ. تو وہ دکاندار کو کہتا ہے کہ جی میں آپ کو ایک جادو دکھاؤں. وہ دوسرا لڑکا کہتا ہے دکھاؤ جی. کہتا ہے دیکھو جی یہ میں آپ کی 3 ٹافیاں میں کھاؤں گا اور دیکھیں نکلیں گی کیسے. تو وہ 3 ٹافیاں لے کے کھا لیتا ہے اور جو دو لڑکا کھڑا ہوتا ہے اس کی جیب میں ہاتھ ڈالتا ہے, کہتا ہے یہ لو. وہ کہتا ہے اتنا بڑا جادو. تو ان کا بھی یہی حال ہے, ان کا بھی یہی حال ہے جناب. میں خیال ہوں کسی اور کا, مجھے سوچتا کوئی اور ہے. اور جناب یہ تمہارے ان چیزوں سے تم نہیں روک سکتے کسی کو بھی. ٹھیک ہے. لوگ ڈانس وغیرہ کر رہے ہیں, دیکھیں ذرا ڈانس بھی دیکھیں لوگوں کے. یہ نظر آ رہے ہیں. تو کوئی ٹی وی چینل بھی, میں یہ دوبارہ لگا کے میں دیکھ رہا ہوں کہ کوئی ٹی وی چینل بھی جو ہے نا صحیح طریقے سے نہیں دکھا رہا, صحیح طریقے سے. یہ میں آگے کر کے آپ کو دکھاتا ہوں کہ کوئی چینل, یہ آج چینل, یہ جناب دین چینل, PNN چینل, یہ میں آگے کر کے دیکھ رہا ہوں. سچ چینل, یہ گورمے چینل, یہ کسی کے اوپر بھی نہیں. سما چینل دیکھ لیں, کسی کے اوپر بھی نہیں لگا ہوا. یہ ARY چینل, یہ انہوں نے تو لگانا ہی نہیں نا. یہ City 42 چینل, یہ کوئی بھی نہیں دکھا رہا یار, کوئی بھی نہیں دکھا رہا. دیکھیں یہ کوئی بھی نہیں دکھا رہا. یہ کوئی بھی نہیں دکھا رہا دوستو. یہ حالات ہیں اور یہ جبر کے حالات ہیں, جبر کے. تو جبر کے حالات جب ہوتے ہیں نا تو وہ اچانک ہی وہ انقلابی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے. آپ یہ جتنے مرضی بندے گرفتار کر لیں, جتنے مرضی کو وہ کر لیں. ٹھیک ہے. یہ ایک چینل نے دکھانے کی جرت کی ہے تھوڑی سی, یہ دیکھیں جی. نہیں یہ نہیں لگانا جی. تو یہ جو ہے نا آپ اس میں دیکھیں گے کہ وہ لکھا ہوا ہے مولانا فضل الرحمان اور مریم نواز قافلے کے ہمراہ سرائکی چوک کی طرف رواں دواں. کنٹینر پر یوسف رضا گیلانی بھی موجود ہیں. آج بڑا زبردست جلسہ ہے جی, بڑا زبردست جلتا ہے. ٹھیک ہے. ادھر یہ جمعیت کے بھی بڑے کارکن آئے ہیں جن کے اندر یہ پھوٹ ڈالنے کی کوشش کر رہے تھے. جمعیت کے اندر بھی انہوں نے بڑی کوشش کی ہے نا پھوٹ ڈالنے کی. تو نون لیگ کے بھی بڑے لوگ موجود ہیں, پیپلز پارٹی کے بھی موجود ہیں. تو انہوں نے آج بڑی رکاوٹیں کھڑی کی ہیں اور ساری رکاوٹوں کے باوجود ایک بھرپور پروگرام جو ہے نا وہ شو ہونے جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ خیر خیریت رکھے اور خیر و عافیت رکھے. تو ہم ان کو اچھا ابھی سے ایک اور بتانا, ابھی سے شبلی فراز اور مراد سعید کہہ رہے ہیں ابھی قافلے وہاں پہنچا ہی نہیں ہے سرائکی میں. کہتا جی شو فلاپ ہو گیا ہے. شبلی فراز بھی کہہ رہا ہے, مراد سعید بھی کہہ رہا ہے, شہباز گل بھی کہہ رہا ہے, ماسی فردوس عاشق گوان بھی کہہ رہی ہے. یہ سارے ابھی سے کہہ رہے ہیں. ان کے بیان اب تمہاری باتوں پہ کوئی عمل نہیں کرے گا, کوئی کان نہیں دھرے گا تمہاری باتوں پہ. گورنمنٹ مولانا صاحب نے کہہ دیا ہے کہ اسلام آباد کسی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے. ہم ادھر جائیں گے اور ہم یہ ناجائز قبضہ چھڑوائیں گے. ناجائز قبضہ مولانا صاحب اللیگل ڈسپوزیشن ایکٹ 2005 کے تحت ناجائز قبضہ میں بھی آپ کو بطور وکیل چھڑوا کے دے سکتا ہوں. میرے ساتھ رابطہ کرو. ٹھیک ہے جی. تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو یہ مزید اپڈیٹ کرتے ہیں. ابھی مریم نواز صاحبہ کا جو خطاب ہوگا خاص طور پہ اور مولانا فضل الرحمان صاحبہ کا بھی ہم آپ کو یہ بتائیں گے, لائیو بتائیں گے. لیکن فی الحال آپ انجوائے کریں, ٹی وی دیکھیں, ٹی وی شو. مجھے سارے ٹی وی چینل والوں پہ گلہ شکوہ ہے, یقین کریں. کوئی ایسے جھلکی دکھا کے پھر اپنے ان کے وہ اشتہار چلا دیتے ہیں اور اپنی پرانی فلمیں دکھا دیتے ہیں. اور ان کی ڈیڑھ گھنٹے کی پریس کانفرنس دکھائی ہے انہوں نے اس کی
نامراد کی سعید کی مراد سعید کی. ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے مزید بات کرتے ہیں. خوش رہیں اور پڑوسیوں کو خوش رکھیں. خدا حافظ.